अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और जनाब, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर आपको दे दूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बुशरा बीबी ने जिस तरह से सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात को सबूताज करने की कोशिश की है, जिस तरह से सारे मामलात को खराब करवाने की कोशिश की है, उनके बयानात और तमाम चीजें प्रीवियस व्लॉग में मैं आपको बता चुकी हूँ। अब जो बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो ये है कि बुशरा बीबी के खिलाफ जो है वो टेलीग्राफ एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है, और एक नहीं बल्कि बहुत सारे मुकदमात अब तक उनके ऊपर दर्ज हो चुके हैं। अब तक की जो तफसीलात आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो मुलाहिजा फरमाएं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज के दिन में तहरीके इंसाफ ने अपना जो जलसा करने का ऐलान किया था, और जिस तरह से बुशरा बीबी ने कहा था कि कोई मर भी जाए, कोई खप भी जाए, लेकिन आप लोगों ने अपने घरों से बाहर निकलना है, तो बुशरा बीबी खुद घर से बाहर निकलने पर राजी नहीं है। उन्होंने मना कर दिया है कि वो अब बाहर नहीं निकलेंगी। वो खबर भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन जरा जो इन पे मुकदमात दर्ज हुए हैं उसके हवाले से तफसीलात मुलाहिजा फरमाइए। बुशरा बीबी के खिलाफ एफआईआर जो दर्ज हुई है वो डेरा गाजी खान में दर्ज हुई है। मुकदमे के मतन में यह कहा गया है कि बुशरा बीबी ने लोगों को वरगलाने के लिए नफरत अंगेज बयान दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा के खिलाफ 126 टेलीग्राफ एक्ट और दीगर कवानीन के तहत कार्रवाई की जा रही है। आपको बताऊं कि गुज़श्ता दिनों जो उन्होंने जो कुछ कहा है उसके नतीजे में उनके ऊपर ये केस बनना बहुत बहुत जरूरी था। और जो कुछ उन्होंने जनरल बाजवा के बारे में कहा था उस पर जनरल बाजवा का जो रद्द अमल है वो भी आपके सामने आ गया था। जो कुछ कहा था जनरल बाजवा ने वो भी आप लोगों ने सुन लिया था। एक और बड़ी मजेदार और अहम खबर जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जरा वो भी मुलाहिजा फरमाइए कि वो बुशरा बीबी जिन्होंने सब लोगों को इस बात पे उकसाया था कि आप लोग बाहर निकलिए, वो बुशरा बीबी जो है मोहतरमा, वो खुद इस जलसे और धरने का हिस्सा नहीं बनने वाली। आपको गुज़श्ता रोज व्लॉग में मैंने बता दिया था कि पीटीआई वालों ने ही बुशरा बीबी के इन तमाम बयानात को मानने से इनकार कर दिया था और उनसे इजहार लाताल्लुकी कर दिया था। अब बुशरा बीबी ने अपनी इज्जत बचाने के लिए जनाब ये कहा है कि वो जलसे में इसलिए शिरकत नहीं करना चाह रही कि उनकी तबीयत काफी ज्यादा नासाज हो गई है, काफी ज्यादा खराब हो गई है। अब आपको जो तरीके से पता है कि सॉफ्टवेयर अंदर और बाहर हर जगह से अपडेट हो गया है, दैट्स वाई वो ये बात कर रही है। बुशरा बीबी की तर्जुमान है जी मिशाल यूसुफजई। अच्छा, मिशाल यूसुफजई के बारे में बता दूं कि उन्हीं के जरिए बुशरा बीबी ने इमरान खान को पैगाम भेजने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन मिशाल यूसुफजई को इमरान खान से मुलाकात की इजाजत नहीं मिली थी। उसके बाद उनकी जो तर्जुमान है बुशरा बीबी की, मिशाल यूसुफजई, उनका कहना था कि बुशरा बीबी खराबी तबीयत के बायस जो है वो एहतजाज में शरीक नहीं होंगी। और जराये के मुताबिक आपको बताऊं कि बुशरा बीबी जो है वो 1 नवंबर से सियासी सरगर्मियों में मसरूफ थी। 24 नवंबर की तैयारियों के लिए पार्टी रहनुमाओं की पेशावर मीटिंग्स उन्होंने की थी। और आपको बताऊं कि बानी पीटीआई जो है इमरान खान, उन्होंने बुशरा बीबी को एक दिन पहले अभी कहा था कि आप बराए मेहरबानी सियासी सरगर्मियों से दूर रहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने 24 नवंबर को एहतजाज की फाइनल कॉल जो है वो दी थी। इसके अलावा एहतजाज की तैयारियों के हवाले से इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पेशावर में काफी मुतहरिक रही, और उसके बाद अचानक से इमरान खान का यह बयान आना कि बुशरा बीबी को सियासत में नहीं आगे आना चाहिए। पार्टी ने खासतौर पर जब से इमरान खान को यह पैगाम भेजा है कि बुशरा बीबी के इस बयान का बोझ ना आप उठा सकेंगे ना हम उठा सकेंगे, इमरान खान ने बुशरा बीबी का बिस्तर बोरिया जो है वो गोल कर दिया। इसके अलावा बुशरा बीबी और उनकी नंदों के दरमियान तो ऑलरेडी लड़ाई चल रही है। कल के व्लॉग में आपको बताया था कि अलीमा खान जो है वो ऑलरेडी कह चुकी हैं कि जाकर उनसे पूछिए अगर आपने इजलास में, जुलूस में, जो भी आप इसे धरना कहेंगे, शिरकत करनी है कि नहीं करनी, हमसे हमारा पूछिए। तो अच्छे तरीके से आप लोगों को पता है कि इस वक्त 36 का आंकड़ा चल रहा है। पीटीआई मुख्तलिफ पार्ट्स में जो है वो डिवाइड हो चुकी है। शहरों के अंदर मोटरवेज हर जगह बंद पड़ी हैं और जगह जगह कंटेनर्स लगे हुए हैं। कंटेनर्स में आग लगने के, भड़कने के भी वाकयात हैं। तो ये सब चीजें जो है वो साथ साथ चल रही हैं और आपके सामने हैं। साथ ही आपको बताऊं कि जो पीटीआई वाले हैं उन्होंने अब पंजाब के अंदर और खास तौर पे जो है लाहौर के अंदर अपना जो एहतजाजी प्लान है उसको तब्दील कर लिया है। बार बार अपने प्लान्स को वो लोग तब्दील कर रहे हैं। क्या तब्दीली आई है वो भी आपके सामने रख देती हूँ कि जो जराये से खबरें आ रही हैं उसके अकॉर्डिंगली कहा जा रहा है कि पीटीआई लाहौर की कयादत और कारकुनान का बत्ती चौक पर एहतजाज का जो है वो इम्कान है। और जनरल सेक्रेटरी पीटीआई हैं जी सलमान अकरम राजा, उन्होंने लाहौर में एहतजाज की कयादत करने की बात की है। वो कह रहे हैं कि जी मैं कयादत करूंगा। रास्तों की बंदिश की वजह से उन्होंने कहा है कि जी दीगर अजला के जो रहनुमा हैं वो अपने अपने इलाकों में एहतजाज करें।
کہاں کہہ رہے تھے کہ رکنا نہیں ہے، کہاں کہہ رہے تھے ڈو اور ڈائی کرو، کہاں کہہ رہے تھے کہ رستے میں کفن لے کر نکلو، کہاں کہہ رہے تھے کہ ڈی چوک میں پہنچ کر ہی آپ لوگوں نے جو ہے وہ دم لینا ہے. اب کہہ رہے ہیں کہ اپنے اپنے علاقیاں دے وچ جانا کر لو. سمجھ آئیے آپ کو کہانی؟ سمجھ آ رہی ہے؟ سمجھ رہے ہو. اور دوسری طرف آپ کو بتاؤں کہ جو گنڈا پور ہیں ان کی تو جناب باتیں ہی ختم نہیں ہو رہی. گنڈا پور ابھی تک اسی طرح کی حرکات و سکنات کر رہے ہیں جو ہمیشہ سے وہ کرتے ہیں. ہمیشہ سے پی ٹی آئی کا ناک اور منہ دونوں کالے کروا کے خود وہ ڈگی میں چھپ کے بھاگ جاتے ہیں. لیکن اب کی بار انہوں نے پھر سے ایک ہیلیریس قسم کا دعویٰ کیا ہے جس پر قائم رہنا ان کے بس کی بات نہیں ہے. انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی رہائی تک اسلام آباد میں ہی رہیں گے. اب اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پھر گنڈا پور سیٹل ہو جائیں گے اسلام آباد میں، یا پھر گنڈا پور واپس پشاور جانے کا ارادہ ہی نہیں رکھتے. بالکل ویسے جیسے بشرا بی بی نے کہا تھا کہ جب تک خان صاحب باہر نکل کر خود اپنے منہ سے نہیں کہہ دیتے کہ میں احتجاج ختم کروا رہا ہوں تب تک یہ احتجاج ختم نہیں ہوگا. یہی بات بیرسٹر گوہر نے بھی دہرائی تھی. اب علی مین گنڈا پور جو ہے ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کا جو حکم ملا ہے اس پر ہر صورت عمل کروں گا. میرا اختیار بانی پی ٹی آئی کے پاس ہے، وہ جو کہیں گے میں کروں گا. میں اور پی ٹی آئی کارکنان ہر صورت میں ڈی چوک میں پہنچیں گے. ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی اور دیگر قیدیوں کی رہائی اور مطالبات کی منظوری تک اسلام آباد میں ہی ہم رہیں گے. گزشتہ احتجاج میں بھی انہوں نے کہا کہ راستے بند ہونے کے باوجود ہم اسلام آباد پہنچے تھے، اور اسلام آباد وہ کیسے اور کیوں اور کس ڈیل کی بنا پر پہنچے تھے وہ تو اچھے طریقے سے آپ لوگ خواجہ آصف کی زبانی سن چکے ہوئے ہیں، جو انہوں نے کہا تھا کہ یہ سارے کے سارے کمپرومائزڈ ہیں. اس کے علاوہ کچھ اندر کی خبریں آپ کو دیتی ہوں، اور اندر کی خبریں یہ ہیں کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے پی کے میں ہونے والی جو پی ٹی آئی کے اجلاس ہے اس کی اندرونی کہانی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں. جناب آپ کو بتاؤں کہ اجلاس میں یہ فیصلہ انہوں نے کیا کہ احتجاج کے لیے ہر صورت اسلام آباد پہلے پہنچنا ہے، پھر بعد میں انہوں نے اس کو بدل کے کہہ دیا کہ اپنے اپنے علاقوں میں کر لیں. اراکین صوبائی اور قومی اسمبلی کو انہوں نے کارکنان کو خیال رکھنے کی انہوں نے کہا کہ ہدایات جاری کی. وزیر اعلیٰ کے پی کے ترجمان فراز مغل جو ہیں انہوں نے بعد میں آ کر میڈیا سے بات کی. انہوں نے کہا کہ احتجاج کی ہم نے تمام تیاریاں مکمل کر لی ہیں، ہر صورت ہم پہنچیں گے. کنٹینرز ہٹانے کے لیے ہم اپنے ساتھ بھاری مشینری بھی لے کر نکلیں گے. آپ کو یاد ہے پچھلی دفعہ بھی گنڈا پور نے یہی دھمکی دی تھی، اور پھر آپ کو یاد ہے کہ اپنے ساتھ وہ بھاری مشینری لے کر بھی آئے تھے اور وہ پنجاب والوں نے پھر رکھ لی تھی. اور جو لوگ گرفتار ہوئے تھے اس میں زیادہ تر 1112 کے اور پولیس کے اہلکار تھے جن کو یہ سیولینز کے کپڑے پہنا کر لے کر آئے ہوئے تھے. آپ کو بتاؤں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہے ان کا کہنا تھا کہ ریسکیو 1112 کی ایمبولینسز بھی وزیر اعلیٰ اسکواڈ کے ساتھ ہوں گی. اور 24 نومبر کو انہوں نے کہا کہ ہم، وہ پنجابی میں کہتے ہیں ہلا مچا دیں گے. تو اب کی بار محسن نقوی نے کہا ہے کہ پچھلی بار تو آ کے آپ لوگ واپس چلے گئے تھے، لیکن اب کی بار اگر کسی نے حالات خراب کیے تو وہ واپس نہیں جا سکتا. اور دوسری طرف آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت خیبر پختونخوا کے حالات جو ہیں وہ اتنے زیادہ خراب ہیں. اور گنڈا پور کیا کر رہے ہیں؟ گنڈا پور جناب علی ان کو احتجاج کی پڑی ہوئی ہے، گنڈا پور کو ڈگیوں میں چھپ کے بھاگنے کی پڑی ہے، گنڈا پور کو کوئی پتہ نہیں کہ ان کے اپنے صوبے میں کیا ہو رہا ہے. وزیرستان میں اس وقت بھی پاک افغان سرحد کے اوپر سیکیورٹی فورسز نے خوارج کی دراندازی کی کوشش کو ناکام بنایا ہے. یہ ابھی تک کی لیٹسٹ خبر ہے. آئی ایس پی آر نے جو اس پہ تفصیلات دی ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جنوبی وزیرستان میں پاک افغان سرحد کے اوپر خوارج کے گروہ کی نقل و حرکت دیکھی گئی ہے. خوارج کا گروہ جو ہے وہ پاک افغان سرحد سے دراندازی کی کوشش کر رہا تھا. انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز نے مؤثر طریقے سے دراندازی کی کوشش کو ناکام بنایا اور سیکیورٹی فورسز کی کارروائی نے ایک خوارجی کو ہلاک کیا، 3 کو زخمی کیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان مستقل طور پر افغانستان کی حکومت کے ساتھ مؤثر بارڈر مینجمنٹ جو ہے اسے یقینی بنانے کا کہتا رہا ہے. لیکن آپ کو پتہ ہی ہے کہ ابھی تک افغانستان کا کیا رد عمل آ رہا ہے اور افغانستان کیا کچھ کر رہا ہے. ہم لوگ چاہے کتنا بھی کہیں کہ افغانستان جو ہے وہ ہمارا بھائی ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن افغانستان کو بھی اس کے اوپر جو ہے وہ غور کرنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا. بہرحال پاکستان نے افغان عبوری حکومت سے اپنی سرزمین کا دہشت گردی کے لیے استعمال روکنے کا مطالبہ کیا ہے اور کہا ہے کہ سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ اپنی سرحدوں کو محفوظ بنائیں اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم انہوں نے کہا کہ ہم ہیں. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاک فوج کو ہمارے سر پہ سلامت رکھے، جس طرح ہمارے ملک کو سلامت رکھے ایسے ان کو بھی ہمارے اوپر سلامت رکھے جن کی وجہ سے راتوں کو ہم سکون کی نیند سوتے ہیں اور وہ ہمارے لیے جا کر اس طرح سے بارڈرز پر لڑتے ہیں. ہم بڑی آسانی سے ان کو باتیں کر لیتے ہیں، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے. ایک چیز ہے جس سے میں ڈس ایگری کرتی ہوں کہ جو راستے انہوں نے بند کیے ہیں، موٹر ویز انہوں نے بند کیے ہیں، ٹھیک ہے جی سمجھ میں آتا ہے، لیکن ان دھرنے اور جلسوں کے چکر میں جو عام عوام کو پرابلمز فیس کرنی پڑتی ہیں، جو وہ بیچارے رل جاتے ہیں نا، وہ بہت برا حال ہوتا ہے. اس وقت کی تازہ ترین خبروں کے مطابق انہوں نے جو روڈز بلاک کر دی ہیں، انہوں نے جو موٹر ویز بند کر دی ہیں، اس کی وجہ سے گجرانوالا اور گجرات کے درمیان جو ٹول پلازا تھا، ٹول پلازا کے اوپر 2 باراتیں جو ہیں وہ پھنسی پڑی ہیں اور بیچارے دولہا اور دلہنے اور جو لوگ ہیں وہ بیچارے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں.
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज की वजह से ये जो बारातें सियालकोट और गुजरांवाला से गुजरात और जेलम जा रही थीं, लेकिन टोल प्लाजा पर दोनों बारातें जो है फंस गईं। कई घंटों के इंतजार के बाद वो वापस लौट गईं, मगर इदारों ने, हमारी सिक्योरिटी ने उनको आगे जाने की इजाजत नहीं दी। दूसरी तरफ हेड खान की पुल पर ब्लॉक होने के बायस जो है वो बारात जो है वो काफी देर तक फंसी रही। दूल्हा और उसके भाई जो है उन्होंने पुलिस को मिन्नत समाजत के बाद जो है दूल्हा को बारात गुजरात ले जाने की इजाजत मांगी और फिर उनको गुजरात जाने की एटलीस्ट इजाजत मिल गई। यानी कि जो इधर को रास्ते उधर को जा रहे हैं फिर तो उनको जाने की बिल्कुल इजाजत नहीं, 2 बारातें तो वहां से वापस चली गई। तो सोचिए कि ये तो फिर भी बारातें थी जिनको खुदा ना खास्ता इमरजेंसी हो जाए, जिनको हॉस्पिटलाइज होना पड़े या कि किसी का कोई मरीज हो, उनकी क्या हालत होगी आप खुद सोचिए। मैं उस दिन अभी एक व्लॉग देख रही थी जिसमें एक खातून ने कहा कि उनकी बच्ची नौजायदा जो अभी पैदा हुई थी उसको ऑक्सीजन की जरूरत थी और हॉस्पिटल ले जाने के लिए रास्ते में धरने की वजह से उनकी बच्ची की डेथ हो गई थी। तो बहरहाल ये थी जनाब अब तक की खबरें। बारिया जी आप लोगों की, आई कमेंट सेक्शन में और मुझे बताइए कि आप इन तमाम चीजों के बारे में क्या सोचते समझते हैं। जो कुछ आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और साथ तजिए जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।